ہو محمد، درود پڑھیں. ہو محمد میرے ساتھ. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بار پھر. ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے محمد کا نام. میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے محمد کا نام. ہم سب بھیجے ان پہ ہزاروں لاکھوں درود و سلام. میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے محمد کا نام. ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. خیر البشر وہ، خیر الورا وہ، ہم سب کے رہنما وہ. اسوہ انہی کی راہ عمل ہے، زندگی ہے چراغ. اور ہم سب بھیجے ان پہ ہزاروں لاکھوں درود و سلام. پڑھے میرے ساتھ. میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے محمد کا نام. اور سوتے ہوں کو پیار سے جگانا، ان سب کو پھر رب سے ملانا، میرے محمد کا کام. میٹھا میٹھا پیارا پیارا کس کا نام؟ میرے محمد کا نام. اور شاعر کہتا ہے عفو و عطا لطف و عنایت ان کی ذات میں غایت. رب جس کی تعریف میں کہہ دے، رب جس کی تعریف میں کہہ دے، انک لعلی خلق عظیم. اور ہم سب بھیجے ان پہ ہزاروں لاکھوں درود و سلام. میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے محمد کا نام. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھ تیری امت کی سانسیں ڈوب چکی ہیں، ڈوب رہی ہے. دیکھ تیری امت کی سانسیں ڈوب چکی ہیں، ڈوب
धीरे धीरे मध्यम मध्यम इन जख्मों पे रख दे मरहम, और हम सब भेजे उन पे हजारों लाखों दुरूदो सलाम। पढ़ेंगे मेरे साथ? मीठा मीठा प्यारा प्यारा मेरे मोहम्मद का नाम। माशाल्लाह। और ऊपर वाले मीठा मीठा प्यारा प्यारा मेरे मोहम्मद का नाम। और सारा क्रू मीठा में, तुम लोग भी तो पढ़ो ना भाई, मीठा मीठा प्यारा प्यारा मेरे मोहम्मद का नाम, और तेरे मोहम्मद का नाम, हम सब के मोहम्मद का नाम। जनाब बदामी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मुझे बुलाने का शुक्रिया बहुत बहुत। हाँ नहीं, मैंने कहा बहुत दिन हो गए हैं तो आ जाए करें, थोड़ा चक्कर लगाते रहा करें, अच्छा लगता है। अच्छा, क्या हाल चाल? नहीं, पहले तो मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से आपको वेलकम कहने से ही पहले जरा शिकवा कर लूं। अल्लाह, क्या हमें कितने दिन का कहकर गए थे और कितने दिनों बाद वापस आए हैं। थोड़ी सी देर हुई, लेकिन असल में मैं थोड़ा सा, एक मिनट, मैं जरा हुई ताखीर तो कुछ बाइस से ताखीर भी था, जरा स्टाइल फौरन मुकाबले में आना की कोशिश शुरू कर दिया आपने। स्टाइल भी तो होना चाहिए, कुछ होना चाहिए ना। हाँ, तो वो मैंने कहा कि अभी भी वैसे वोटिंग करवा लें तो पता ही है कौन जीतेगा, लेकिन चले खैर ठीक, कोशिश करने में क्या हर्ज है, कोई ऐसा मसला नहीं हो जाए बेटा वोटिंग फिर। नहीं, वो यहाँ असल में बाइक यहाँ मिलती है जे डॉट की, WB की तो मिलती नहीं है तो वो मसला है असल में, और वो इसलिए आप जीत जाएंगे। ये असल में मैं पता है क्या, मैं आ जाता जल्दी, लेकिन मुझे खबरें मिली कि माशाल्लाह वसीम भाई ने ट्रांसमिशन को माशाल्लाह से ऊपर रखा हुआ है, तो मैं जरा थोड़ा सा मुतमईन हो गया। मैंने कहा चलो जिस काम के लिए निकले उस काम को एक बार पूरा ही कर दिस ओनली शोज योर ग्रेटनेस। लेकिन सबने बहुत कमी को महसूस किया, और वो एक बड़ा एक जाहिर एक अच्छा सिलसिला हमारा आपका बन गया अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए रमजान नशरियात के अलावा भी हम सारा साल मुख्तलिफ दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में ट्रैवल साथ करते रहते हैं। और वैसे वसीम भाई, ये UN की रिपोर्ट है कि दुनिया भर में सबसे ज्यादा चैरिटी अमेरिकन करते हैं। ये मैं UN की रिपोर्ट बता रहा हूं। और नंबर 2 पे कौन है भला? ये मैं हैरान हो गया। नंबर 2 पे है पाकिस्तानी। वाह वाह वाह, जबरदस्त। पूरी दुनिया में जो चैरिटी का काम करते हैं। अभी ये जब हाल में जब ये इंतकाल हुआ है लोगों का रमजान मुबारक में, ये हीट वेव की तरफ से, तो इतना दिल खोल कर लोगों ने माशाल्लाह से पाकिस्तान में पैसे भिजवाए हैं कि भाई पानी साफ करो, लोगों को पानी पिलाओ, और ये सब कुछ नहीं होना चाहिए कि वो हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन थी ह्यूमन अपील, ये 10 दिन के अंदर 1 मिलियन पाउंड तो लोगों ने इनको चैरिटी दी है। 1 मिलियन पाउंड। और उनको और वहां पर उन्होंने ऐलान किया कि इंशाल्लाह ये सारा पैसा लेकर हम पाकिस्तान आएंगे और पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करेंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात से उम्मीद है। मुझे तो वो जो कहते हैं ना कि इस मुल्क का जो एक खुशाइन मुस्तकबिल है ना, वो टेक ऑफ करता हुआ नजर आता है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल पता है कौन सी है? कान लो अपना, मैच जीत गए श्रीलंका में 9 साल बाद। देखो यार, तब्दीली आ गई है भाई, 9 साल बाद मैच जीत गए। आपको हालात लगते हैं अपने बैट्समैनों के 377 रन बनाने के? सच बताना, झूठ नहीं बोलना। नहीं लगते ना? लगते हैं। एक ही आवाज आई बस। अरे 377 रन बना लिए हमने, और मेरे ख्याल है कितनी विकेटें आउट हुई? मैंने आखिरी ये हेडलाइन देखी है कि 9 बरस बाद जीत गए। और भाई बहुत सी तालियां होनी चाहिए यूनुस खान के लिए। क्या बात है यूनुस खान, क्या बात है यूनुस साहब की, सही बात। और अहमद शहजाद ने भी बहुत अच्छी सेल्फियां बनाई हैं। उसने कितने रन किए? हाँ, वो रन नहीं बना सका। नहीं, आवाज नहीं आ रही। सेंचुरी कर ली उसने सेल्फियों की, रन नहीं बना। चलो गिरते हैं शहसवार मैदान जंग में, और अल्लाह करे हफीज का मामला भी सही हो जाए। हाँ, इंशाअल्लाह। यार वो भी हमारा भाई है, हमारा, उसने भी बहुत सर्व किया है। और पाकिस्तान याद रखो
میری بات یاد رکھنا, پاکستان کے دن شروع ہو گئے ہیں اوپر جانے کے, انشاءاللہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. اور پاکستان کو اوپر کون لے کے جائے گا؟ کون لے کے جائے گا؟ جنید جمشید. ہم. اچھا ہاں, ہم لے کے جائیں گے پاکستان کو اوپر. صحیح بات. ہاں, وہ کیا کہا کسی شاعر نے, ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی اور چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان. بہت سی تالیاں. واہ واہ واہ, زبردست, واہ واہ واہ. وسیم 27ویں پہ آپ نے پھر وہی حرکت تو نہیں کرنی؟ یہ ہونا ہے دبا 27 رمضان کو ایک بار پھر ہم بس دل دل پاکستان اگر ہم بتا دیں گے تو کوئی اور بھی لیکن بتا ہی دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل 27 رمضان کو تو ہم ذرا پراپر انداز سے جب سارا سلسلہ ہوگا تو دل دل پاکستان سنیں گے جنید جمشید. ابھی تک میں اتنا ہی ٹیزر دے رہا ہوں, اس کے علاوہ پھر باقی باتیں بعد میں انشاءاللہ. تو اوور آل ٹور کیسا رہا؟ اچھا رہا؟ بہت اچھا رہا. اور آپ بڑے حیران ہوں گے, 2 کام ہوتے رہے وہاں پر. اچھا, پہلے میں جب سفر کیا کرتا تھا تو میرے سے لوگ پوچھتے تھے, وہ جنید بھائی مولوی طارق جمیل صاحب کہاں ہیں؟ میں کہتا تھا بھائی مجھے معلوم نہیں, میرے استاد ہیں, میں ان کا پرسنل سیکرٹری تو نہیں ہوں یار. صحیح ہے. مجھے اب لیکن اب سنیں کیا ہوا ہے. کیا؟ اب میرے سے سب پوچھ رہے ہیں وسیم بادامی کدھر ہے؟ تو میں کو اس کا یہ سیکرٹری لگا ہوا ہوں, وسیم بادامی کدھر ہے؟ بھائی تم روز دیکھ رہے ہو شان رمضان کے اوپر بیٹھا ہوا ہے وسیم بادامی. اچھا, پھر میں نے کہا بھائی آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ تو پتہ ہے مجھے کیا کہتے ہیں آگے سے, آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ ان کے لیے گئے وہاں پہ؟ میں ان کے لیے گیا ہوں. بھائی آپ واپس جائیں شان رمضان کے اندر. میں کہا بھائی جا رہا ہوں یار خدا کے لیے, تم لوگ تو میری جان کو, میں تو تم ہی لوگوں کے لیے تو آیا ہوں. نہیں, ہم نے شان رمضان دیکھنا ہے, شان رمضان پر جائیں. تو بس پھر مجھے آنا ہی. ویسے مجھے اس کا اندازہ اس لیے کہ کتنا برا لگتا ہوگا جب لوگ پوچھتے ہوں گے کہ وسیم بادامی کا ہے, اس لیے مجھ سے بھی تو لوگ پوچھتے نا جنید جمشید کا ہے تو مجھے پتا ہے کیسا نہیں, لیکن یار میرے سے پوچھ رہے وسیم بادامی کا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ ہم آپ سب کے اس اپورچونٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ سب کے اور ہماری جتنی بھی ٹی وی آڈینس ہیں, یقین مانیے ہم لوگوں نے جتنا نہیں سوچا تھا, میں پوری ٹیم کے بہاف پر کہہ رہا ہوں, اس سے بہت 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 زیادہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کے توسط سے شان رمضان کو جو مقبولیت دی ہے, ہم اب سب لوگوں کے بہت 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 شکر گزار ہیں اور احسان مند ہیں آپ لوگوں کے. اور آپ لوگوں کے میں نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا زندگی میں کہ کسی صاحب کے ساتھ میری جوڑی اتنی مشہور ہو گئی. اپنا نصیب ہے, اب کیا کر سکتے یار. میری بھی دیکھو اس عمر میں اس عمر کے اندر. اور اچھا جی, لائیے یہ دیجیے مجھے نیچے, یہ تو دکھائیں ذرا, جلدی لے کر آؤ. یہ اس کو بہن نیچے لے کر سے کہتے ہیں تو وہ سارے لے آئیں گے, پھر ہم ایک ساتھ دکھا دیں گے سارے. ٹھیک ہے جی. اور اسی دوران کیا خیال ہے پھر ہم کچھ شروع ہو جاتے ہیں جی. آپ کا سوال بھی ہے کچھ؟ آج کا میں سوال بتاتا ہوں, پھر آپ سے وظائف وغیرہ پوچھیں گے اور اسی دوران یہ سارے کارڈ وغیرہ بھی دکھا دیں گے. ہمارا کل کا سوال تھا, ہم روزانہ اپنے اوپننگ سیگمنٹ میں ویورز سے ایک سوال پوچھتے ہیں, ٹی وی آڈینس سے. آپ لوگوں کے لیے تو سوال جواب کا ایک باقاعدہ سیگمنٹ ہوتا ہے, قرآن اندازی کا بھی سلسلہ ہوتا ہے. کل ہم نے اپنے ویور سے پوچھا تھا قرآن کریم کی روح سے لیلۃ القدر کتنے مہینوں سے افضل ہے. بہت ہی ظاہر آسان ترین یہ سوال تھا, 1000 مہینوں سے افضل ہے. بہت ساری ہمیں صحیح انٹریز موصول ہوئی. ونر کا انتخاب کیا ہم نے قرآن اندازی سے. المیرا کی بائک کے حقدار قرار پائے ہیں ظفر صاحب. یہ اپنے والے ظفر صاحب نہیں, اپنے ظفر تو نہیں, اپنے والے نہیں, یہ ظفر صاحب ہیں کراچی سے. تو ظفر بھائی کو بہت ساری تالیوں کی صورت میں مبارکباد دے دیجیے جی. واہ جی واہ, واہ جی واہ. آج کا سوال بھی انتہائی آسان نوعیت کا ہے, اور وہ ہے کہ کس نبی کو کفار نے آگ میں پھینک دیا تھا. سبحان اللہ, یہ تو آپ فری میں بائک بانٹ رہے ہیں. کوشش کی تھی ایسے, یہ صرف ایک بہانہ ہے انعامات کی تقسیم کا. یہ بھی بائک کا سوال ہے, کس نبی کو کفار نے آگ میں پھینک دیا تھا. اس کوئز میں شمولیت کا طریقہ کار آپ کی ٹیلی ویژن سکرینز پر ہے. ویری کوئکلی وسیم, ایک بات میں آپ لوگوں کو چھوٹی سی بتانا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ سے قرآن پڑھی ہوئی قوم ہے یہ ہماری ساری, کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ 2 قول میں نے ایک ہی چیز کے بارے میں پڑھے ہیں, کہ فرمایا کہ سورہ بقرہ کا جو آخری رکوع ہے نا, للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اور وہ جو جا کر واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین, اس پر ختم ہوتا ہے.
जो घरों पे भी जो लोग सुन रहे हैं कि हज़रत अली करमल्लाह वजहू और सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दोनों का कौल इस आखिरी रुकू के बारे में यह है, कोई मुसलमान ऐसा नहीं होना चाहिए जो रात को सोने से पहले इस रुकू को ना पढ़े कि सारी की सारी दुनिया और आखिरत की खैरें अल्लाह ने इसमें रखी हैं। ये भूलना नहीं है सूरह बकरा का आखिरी रुकू। और एक रिवायत इसके बारे में यह भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक आपने फरमाया, अल्लाह ने मुझे 4 खजाने अर्श में से दिए हैं। 4 खजाने, उनमें से एक है आयतुल कुर्सी, अच्छा, दूसरी है सूरह कौसर, तीसरा है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और चौथा है सूरह बकरा का आखिरी रुकू। तो ये दोनों हजरात गिरामी का, हमारी बुजुर्ग हस्तियों का ये कौल है इस आखिरी रुकू के बारे में, रात को सोने से पहले इसको पढ़ के सोना है। और जो सूरह मुल्क को रात को सोने से पहले पढ़ लेगा, कब्र का अजाब उसको नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह मुल्क और सूरह अलिफ लाम मीम सजदा, ये दोनों सूरतें रात को पढ़ के सोया करते थे। सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ये बात रिवायत है। तो इस बात का ख्याल रखना है। सूरह मुल्क के बारे में तो बहुत ज्यादा आता है, अगर अलिफ लाम मीम सजदा न भी पढ़ सके, सूरह मुल्क पढ़ के सोएं। मैं जहां भी, अच्छा ये कुछ सवालात हैं वसीम भाई, ये आपके लिए, आपके नाम कुछ ये भी जरा दिखाना। अच्छा, ये मकसूद भाई हैं सजावल से। मैं जहां भी मुलाजमत के लिए दरखास्त देता हूं वहां से जवाब नहीं आता, कोई वजीफा बताएं। एक दुआ है, एक अल्लाह रब्बुल इज्जत के खूबसूरत नामों में से ये नाम है या मुजीबू। इसको फजर की नमाज के बाद 100 दफा पढ़ें, इंशाअल्लाह अच्छी जगह से जवाब आएगा, या मुजीबू। और जो लोग नौकरी पेशा लोग हैं और उनको ये है कि हमें नौकरी अच्छी नहीं मिल रही, इधर मजा नहीं आ रहा काम करने का, वो इन 2 सूरतों की करें, वद्दुहा वल्लैली इज़ा सजा और सूरह अलम नशरह लका सदरक। ये 2 सूरतों को किसी भी नमाज के बाद पढ़ के दुआ करें, इंशाअल्लाह मिलेगा। खुर्शीद साहब कोटरी से फरमा रहे हैं, मैं किराए के मकान में रहता हूं और माशी हालत बहुत खस्ता है, कोई वजीफा बनाए। बहुत जबरदस्त है ये वजीफा जो मैं आपको बताने लगा हूं। या मुगनी ए बेपरवाह जात, या मुगनी, ये दुआ पढ़नी है। ये अल्लाह के नबी का, अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम है या मुगनी। इसको 100 दफा किसी भी नमाज के बाद पढ़ के ये दुआ करिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके इस मामले को हल फरमाएंगे। मैं चाहता हूं मेरे घर में सुकून हो, औलाद नेक हो, इसके लिए कोई अमन सलामती के लिए कुछ फरमा दीजिए। हाँ, ये भी बड़ी जबरदस्त आयत है सूरह इब्राहिम की। सूरह इब्राहिम 14 नंबर की सूरत है और इसकी आयत नंबर 35 है। रब जअल हाजल बलदा आमिनन वजनुबनी वबनिया अन्नाबुदुल असनाम। ये आयत है सूरह इब्राहिम की। मेरे से हो सकता है ज़बर ज़ेर ज़बर की अगर कोई गलती होगी हो, मुझे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि अगर यहाँ ज़ेर ज़बर लगे हुए नहीं है तो मुझे पता नहीं चला मेरी ये आयत, क्योंकि मुझे ये याद नहीं है ज़ुबानी, इसलिए इसमें हो सकता है अगर कोई आगे पीछे हो। लेकिन यूँ बता दूँ, सूरह इब्राहिम की 35 नंबर की आयत है। अशरफ भाई इस्लामाबाद से लिखते हैं, मैं नमाज अदा करने की कोशिश करता हूँ लेकिन पाबंदी नहीं कर पाता, क्या किया जाना चाहिए? इसके लिए ये खुद को नमाजी बनाने का जबरदस्त तरीका, रब जअलनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। अगर ये किसी को नहीं आता तो ये नहीं आती तो मैं नाराज हो जाऊंगा। कोई है जिसको ये नहीं आती? सबको आती है ना, माशाल्लाह, सब नमाजी बैठे हुए हैं। इसको पढ़ें, ये भी सूरह इब्राहिम की 40th नंबर आयत है। इसको भी अल्लाह से मांग के, क्योंकि मेरे दोस्तों बेनमाजी की ना खुद कोई दुआ कबूल होती है, वरना अगर वो कोई और दुआ करे, और ना उसके हक में होती है। तो रब्बि जअलनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। ये और आखिरी है जी, कामरान भाई लिखते हैं, घरेलू झगड़ों की वजह से काफ़ी तंग आ गया था और अब काफ़ी हद तक मामलात बेहतर हो गए हैं, लेकिन घर में सुकून और इत्मीनान नहीं, बहुत परेशान हूं, कोई हल बताएं। हाँ, तो इसका बेहतरीन हल है, थोड़ी सी मेहनत है, जुमे के जुमे सूरह कहफ पढ़ लिया करें। हाथ उठा के बताओ कौन कौन पढ़ता है, हाथ ऊपर रखना। ये जरा मेरा कैमरा घूम के आए, जरा देखो भाई, मैं अपनी ऑडियंस में से देखना चाहता हूं। हाथ ऊपर रखो, जरा ऊपर रहे हाथ। सूरह कहफ जुमे के दिन कौन कौन पढ़ता है? माशाअल्लाह, कौन कौन पढ़ता है? माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और अब हाथ उठाएं, आज के बाद कौन कौन पढ़ेगा? ये हुई ना बात,
जिंदाबाद, मेरी कौम जिंदाबाद, शाबाश। और भाई ये बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ भेजा है, लेकिन अच्छा जी। मैंने बाकी सारी चीजें तो बाद में हम दिखाएंगे। ये देखिए, ये है वेलकम बैक जुनेद भाई। ओ सर, थैंक यू, बहुत आप लोगों का शुक्रिया। और यहाँ पर एक और भी मुझे बड़ा अच्छा नजर आ रहा है, स्वीट ब्रदर्स, वसीम बदामी, इकरारुल हसन जिंदाबाद। मैं किधर हूं भाई? मुझे क्यों निकाल दिया बीच में से? चलो खैर, कोई नहीं, मैं आ गया हूं वापस। और जी वसीम भाई, और क्या खूबसूरत खूबसूरत, वाह वाह, ये लो जी वसीम भाई। ठीक है, ये है जी कैमरे में भी, ये जी कैमरे में देखो जी वसीम भाई, क्या लिखा हुआ है जरा बताना पढ़ के। ईस्ट और वेस्ट, वसीम भाई इज द बेस्ट लिखा हुआ है इसमें। ये इसलिए पढ़वाया था आपने? ओह सॉरी, जुनेद भाई भी लिखा हुआ है, सॉरी। ये देखो अच्छा जी, और जल्दी से दिखाएं जी। वाह, ARY always helps needy person, best hosts of शान रमजान, जुनेद जमशेद, थैंक यू। वसीम का नाम तो हाँ सॉरी, वसीम बदामी। एंड वी वेलकम न्यू होस्ट इकरार हसन। किधर गया भाई कैमरा 4 हमारा? किधर गया किधर गया किधर गया? ये रहा, लो जी, ये देखो जी ये देखो जी। आपका बहुत शुक्रिया, सबका बहुत बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह, जबरदस्त, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर एक आखिरी छोटी सी बात करके आपको ब्रेक में लेके जाते हैं। सही। कल आपको एक नात सुनाऊंगा जो पिछले रमजान में पड़ी थी, आप लोगों ने बहुत पसंद की, और बल्कि वसीम भाई की तो बड़ी फेवरेट थी। वसीम भाई ने मुझे कई दफा पढ़वाई। उसका ये शेर सुने कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। सुभान अल्लाह। का मंजर काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। देखो देखो तो देखे जाऊं बराबर, देखूं तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला। ता उम्र लिख दे आना मुक़द्दर, ता उम्र लिख दे आना मुक़द्दर, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है
تجھ کو میرے مصطفیٰ نے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے سنگ اسود تیرا مقدر اے سنگ اسود تیرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اور یاد آ گئی جب اپنی بتائے اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائے یاد آ گئی جب اپنی خطائیں یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں رویا غلاف کعبہ پکڑ کر رویا غلاف کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ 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 اج سکھ مترا دی بدھیری کیوں دلڑی اداس بھنیری لو لو وچ شوق چنگیری اج نینا لایا کیوں جھڑیا سبحان اللہ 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 مکھ چند بدر شاشانی یہ متھے چمکے لاٹ نورانی یہ مکھ چند بدر شاشانی یہ متھے چمکے لاٹ نورانی یہ کالی زلف تے اکھ مستانی یہ کالی زلف تے اکھ مستانی یہ مخمور اکھیں ہمت بھریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس شعر سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ایک بار ان سب کی آواز آئے اور سب مل کر کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا کہ جان جہانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا سچ آنکھ رب دی نشانہ تھا جس شان دو شانہ
سبحان اللہ سبحان